अहम खबर अपने नाज़रीन तक पहुंचाएंगे। पाकिस्तान ने IMF को SIFC के ऑपरेशंस में शफाफियत की यकीन दहानी करा दी है। सरमायाकारी पब्लिक इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट फ्रेम वर्क के तहत की जाएगी। इस फोरम के जरिए सरमायाकारी के गैर मसावी मौके पैदा नहीं होंगे। IMF ने जुलाई में 150 अरब रुपए की इजाफी बिजली महंगी करने का मुतालबा कर दिया। ज़राए के मुताबिक IMF ने जुलाई में बिजली अब 5 रुपए की बजाय 7 रुपए महंगी करने का मुतालबा किया है। IMF की टीम पाकिस्तान में आई हुई है, बहुत सारी डिमांड्स उनकी सामने आ रही हैं, जिसके अंदर ऑब्वियसली आइंदा बजट के अंदर IMF की तरफ से बिजली और गैस की शोबों और जो उसके अंदर जो सब्सिडी है उसको खत्म करने की डिमांड की गई है। 20% लास्ट बजट में लगाई गई है, उससे जो इम्पैक्ट पड़ा है वो इंडस्ट्री जो है 40% जो उसकी जो सेल्स है वो डिक्लाइन हो गई है। इससे 3 नुकसानात हो गए। एक, शराइत से अडेयर नहीं किया था, जिसकी वजह से हम लोगों को नेगोशिएट करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। आपको लगता है ये जो अब शराइत सामने आ रही है सब्सिडी खत्म कर दे बिजली गैस के अंदर, स्पेशली क्योंकि एक आम सारिफ को डायरेक्टली इम्पैक्ट करती है, ये ऐसी हैं जिनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन किया जा सके? जो मगर मेरा जवाब बिल्कुल सीधा और वाज़े है कि हमने IMF के प्रोग्राम हमेशा तारीख में पैसे लेने के लिए किए हैं, अपने आप को सही करने के लिए नहीं किए। मतलब जब हमारा करंट अकाउंट ख़राब होता है तो हम IMF से पैसे ले लेते हैं, उनकी बातों को सुन भी लेते हैं, मगर उनकी बातों पर अमल दरामद सिर्फ उस हद तक करते हैं जहां पर वो अपनी खिस रोकने की बात करते हैं। अदरवाइज कोई ऐसा अमल हमने 24 प्रोग्रामों में नहीं किया जो हमें सही करे। और ये बात आप बिल्कुल पाकिस्तानी कौम को बता दें बिल्कुल क्लियरली कि IMF प्रोग्राम कभी भी किसी भी मुल्क के लिए माशी बहाली के लिए नहीं आता, बल्कि वो हमेशा एंटी ग्रोथ होता है और वो ऐसी शर्तें लेकर आता है जिससे उसकी ग्रोथ रुकती है, क्योंकि उनको अपने पैसे वापस लेने होते हैं। इस वक्त IMF का प्रोग्राम तकरीबन 7 बिलियन के पैसे हमें उन्होंने देने हैं। और आप ये याद रखिएगा, दिमाग में रखें कि उनके ऑलरेडी 7 बिलियन रुपीस के पैसे हमारे पास पुराने ड्यू हैं। तो अगर खुदा ना खास्ता पाकिस्तान डिफॉल्ट में होता तो उनके 7 बिलियन ज़ाये हो जाते। तो वो पैसे हमें इसलिए दे रहे हैं कि वो इस दुकान को चलाना चाहते हैं कि वो अपना पिछला दिया हुआ कर्जा वापस ले सकें। ये तल्ख हकीकत आपको बिल्कुल सामने रखनी चाहिए और यही मेरे हिसाब से जो मैं पाकिस्तानी कौम की जो मैं देख रहा हूँ, जो बातें देख रहा हूँ, जिस तरह के मैं बयानात देख रहा हूँ, जिस तरह का मैं बॉडी लैंग्वेज देख रहा हूँ, जिस तरह का मैं अटायर देख रहा हूँ, जिस तरह का आपने कहा कि बजट की तैयारी हो रही है, जिस तरह की मैं चीज़ें देख रहा हूँ, उसमें मुझे तकरीबन 100% यकीन है कि हम वहीं पर एंड करेंगे जहां पर हम पिछले 24 प्रोग्रामों में एंड करते रहे हैं। मुझे इस पे कोई दो राय नहीं है। अच्छा शबर साहब, आई अंडरस्टैंड कि आप वो प्रीएम्प्ट कर रहे हैं कि होगा वही जो पहले हुआ, बिकॉज पहले भी यही होता है। 23 प्रोग्रामों में हमने ये किया तो 24 में हम क्या मुख्तलिफ करेंगे। लेकिन ऑन द फ्लिप साइड जो 23 में किया वो 24 में ना करें, ये कैसे इंश्योर करें? देखें, बात यह है कि जब तक आप अपने अंदर ये बिलीव नहीं करेंगे कि स्टेट जो होती है, रियासत जो होती है, वो मईशत की बुनियाद पे चलती है और सबसे बड़ी प्रायोरिटी उसकी माशी मसाइल होते हैं, और माशी मसाइल को समझने के लिए ज़मीन पर पैर रखना चाहिए। आप उस वक्त तक पाकिस्तान के और किसी भी मुल्क के माशी मसाइल को हल नहीं कर सकते। अब ये ज़रूर है कि अब आज इतना फ़र्क ये है कि अब मीडिया आज़ाद है, सोशल मीडिया चल रहा है, और ये भी अंदाज़ा अच्छी तरह लोगों को हो गया है कि पाकिस्तान को कोई बेल आउट इस तरह नहीं किया जाएगा जिस तरह पास में किया गया है। मगर जो बुनियादी खदोखाल हैं मईशत के या सोसाइटी के जो बुनियादी जो
ان کا جو وے آؤٹ ہے یا مائنڈ سیٹ ہے وہ تبدیل نہیں ہو رہا ہے، اور جب تک وہ تبدیل نہیں ہوگا یا اس کے اوپر پریشر نہیں آئے گا، آپ کوئی بنیادی یہ سمجھ کے کہ آئی ایم ایف بجلی کے بل بڑھا دے گا یا کم کر دے گا یا یہ ہو جائے گا یا کوئی بجٹ میں کوئی ایسا طوفان آ جائے گا. تو جو کسان سے جو ہم پھل خریدتے ہیں، ٹوٹل جو ہم پھل بناتے ہیں اس کا 1,00,000 ٹن جو پاکستان میں جو بناتے ہیں، جس میں 70% آم کا حصہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ سیب، کیلا، پیچ اور امرود کا ہوتا ہے. اور اس سے کیا ہوا ہے کہ جو کسان کی کلاس 2 اور جو کلاس 3 ہوتی ہے، جس کا سائز چھوٹا ہوتا ہے، وہ پلک میں جاتا ہے سب. تو اس میں کسان کو بھی نقصان ہوا ہے، اور اس کے اندر جو پلک بنانے والے جو آم کی گودا جو انڈسٹری ہے، اس کو بھی ان کی بھی سیل 50% ڈکلائن ہوئی ہے. پھر اس کے بعد آتی ہے تیسری انڈسٹری بریویجز کی، اس کو بھی نقصان ہوا ہے. تو بات یہ کہ جو سیلز ڈکلائن ہوئی ہے ایف ای ڈی 20% لگانے کے بعد، جو ان ڈاکومنٹ کمپنیز ہیں ان کو بینیفٹ ہوا ہے. جو نہ فروٹ میں پلپ ڈالتے ہیں، جو سے سکرین اور کلر اور فلیور بیس جوسز بناتے ہیں، ان کو تو بینیفٹ ہوا ہے. جو فروٹ کانٹینٹ زیادہ ڈالتے ہیں، جو پراپر جو ہے جوس انڈسٹری میں نام ہے، ان کی سیل ڈکلائن ہو گئی ہے. اگر میں بات مجھے اس بات پہ بڑا افسوس ہے کہ جو صحیح کام کرنے والے ہیں پاکستان میں، ان کے لیے مشکلات کو بڑھا دیا جاتا ہے اس طرح کے فیصلے کر کے. تو کیا یہ جو فیصلہ کیا گیا ڈیوٹی لگانے کا، آپ لوگوں کو کیا اعتماد میں لیا گیا تھا، یا پھر بس ایک نوٹس آ گیا بس عمل کریں ہم؟ بس جی نوٹس آ گیا، عمل کے اوپر بس کیا آگے. انڈسٹری کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بات ہے کہ اگر آپ نے ایف ای ڈی 20% لگائی تو آپ نے ٹیکس کتنا ریونیو حاصل کیا؟ آپ نے تو لاس کر دیا اینڈ آف دا ڈے. یہاں پہ اگر میں بریویجز انڈسٹری کی بات کروں، وہاں پہ 10 سے 12 ہزار لوگوں کا روزگار لگا گا. پلپ کی انڈسٹری کی بات کروں تو 3 سے 4 ہزار بندہ ادھر بھی لگا ہوا ہے. پھر اگر میں گروئنگ سائٹ پہ آتا ہوں، وہاں پہ تو کم سے کم 30 سے 40 ہزار بندہ جو ہے اس سے بینیفٹ کرتا ہے. بات ہے کہ آپ یہاں پہ کوئی جو ہے نا پوچھا نہیں جاتا انڈسٹری سے. جو ہے لائک آئی ایم ایف کی میرا خیال سے کنڈیشن کی وجہ سے جو ہے پورے پاکستان میں جو بلینکٹ لگایا گیا ہے. مجھے یہ بتائے گا وحید صاحب، اب اس ساری صورتحال میں بغیر پوچھے یہ کر دیا، ٹھیک ہے جی، آئی ایم ایف کی بھی کچھ شرائط ہیں جنہیں پورا کرنا ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ بس ٹیکس کسی طریقے سے نہ بڑھایا جائے اور پیسہ اکٹھا کیا جائے. آپ کے خیال میں یہ جو موسمیاتی کلائمیٹ چینجز کے ایفیکٹس ہیں جو کہ پیداوار کو بھی ظاہر افیکٹ کر رہے ہیں، ڈیمانڈز اس طریقے سے نہیں پوری ہو پا رہی ہیں، وہ چیز، اور اس کے بعد یہ جب ٹیکس لگنے کے بعد آپ نے بولا کہ سیلز بھی کم ہو گئی ہیں، مارکیٹ کس طرح افیکٹ ہو رہی ہے، کس طرح فارمرز افیکٹ ہو رہے ہیں ان دونوں چیزوں سے؟ اچھا، یہ دو چیزیں ہیں. پہلے تو سیل کا جو میں امپیکٹ میں بتا رہا ہوں، جو ڈکلائن ہوئی ہے، صرف لوکل سیل ڈکلائن ہوئی، ایکسپورٹ پہ بھی امپیکٹ ہے. کیونکہ جب آپ کی انڈسٹری چلتی ہے اسکیل آف اکانومی، تو پھر آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوتی ہے، تو آپ کی لوکل سیل اور ایکسپورٹ بھی ڈکلائن آئی. اب دوسری بات ہے کہ کلائمیٹ چینج اور جو گلوبل وارمنگ، جو کلائمیٹ چینج پوری دنیا کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، پاکستان کا تو بہت ہی بڑا مسئلہ ہے. اگر میں اس بات کو بات کروں، کلائمیٹ چینج 2013 سے جو کلائمیٹ چینج کا امپیکٹ آنا شروع ہو گیا تھا پاکستان میں، آپ نے دیکھا ہوگا فلڈس آنا شروع ہوئے ہیں، اور اب تو تیزی سے بڑھ رہا ہے. ابھی حال ہی اگر میں بات کروں آم کے اوپر جو ہماری ٹوٹل پروڈکشن ہوتی ہے 1.8 ملین میٹرک ٹن کی پروڈکشن ہے، اور جو پنجاب کی جو پروڈکشن ہے وہ 70% جو ہے پروڈکشن کا حصہ ہے، جس کے اندر اس ٹائم پہ 35 سے 40% جو پروڈکشن ہے وہ کم ہے. اور اسی طرح سندھ کے اندر جو 30% شیئر ہے، اس کے اندر 20 سے 25% جو پروڈکشن کم ہے، اور جو خیبر پختونخوا وہاں 1% ہے حصہ. بعد ٹوٹل ہماری اس بار 35 سے 40% پروڈکشن آم کے اندر کم ہے. اس کی مین ریزن کیا ہے؟ کلائمیٹ چینج. سردیاں دیر